खबरों का वक्त हुआ चाहता है, आइए खबरें सुनिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिनते अली से खबरें सुनिए। पहले हेडलाइंस। भारतीय फौजियों की मुहासिरे और तलाशी की कार्रवाइयाँ। मकबूजा कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों से मुतअद्दिद नौजवान गिरफ्तार। श्रीलंका में अमरीकी इल्जामात के बाद अडानी ग्रुप के खिलाफ तहकीकात शुरू। गजा तनाज़ा खत्म होने तक फ़लस्तीनी अवाम की हिमायत जारी रखेंगे तुर्क सदर। अक़वाम मुत्तहिदा का इसराइल से लिबनान और गजा में मुस्तकिल जंगबंदी का मुतालबा। सबरा मुनीम सवामी का अडानी स्कैंडल पर मोदी से इस्तीफे का मुतालबा। अब खबरों की तफसील। गैर कानूनी तौर भारत के ज़ेरे कब्जा जम्मू कश्मीर में भारतीय फौजियों ने मुख्तलिफ अजला में मुहासिरे और तलाशी की कार्रवाइयाँ की हैं और घरों पर छापों के दौरान मुतअद्दिद नौजवानों को गिरफ्तार किया है। तफसीलात के मुताबिक भारतीय फौज, पैरामिलिट्री सेंटर, रिजर्व पुलिस फोर्स, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स और पुलिस के एहलकारों ने राजौरी, पुंछ, उधमपुर, डोडा और रियासी अजला के तकरीबन 56 इलाकों में बड़े पैमाने पर मुहासिरे और तलाशी की कार्रवाइयाँ की। इन कार्रवाइयों के दौरान आम शहरियों, खासतौर पर पुरअमन पसंद और आज़ादी पसंद कारकुनों को निशाना बनाया गया। भारतीय फौजियों ने मकीनों को हरासा किया, उनकी अहम दस्तावेजात, इलेक्ट्रॉनिक आलात, नकदी और बैंकों की दस्तावेजात भी जब्त की हैं। दरिस्तां भारतीय फौजियों ने मकबूजा इलाके में श्रीनगर, जम्मू और राजौरी शाहराहों पर हिफाजती इक़दामात के नाम पर पाबंदियां मजीद सख्त कर दी हैं। मकबूजा कश्मीर में कांग्रेस के सदर तारिक हमीद कुर्रा ने कहा है कि इलाके की रियासती हैसियत की अधूरी बहाली कश्मीरी अवाम के लिए काबिल कबूल नहीं। तफसीलात के मुताबिक तारिक हमीद कुर्रा ने राजौरी में एक तकरीब से खिताब के दौरान कहा है कि इलाके की रियासती हैसियत की फौरी और मुकम्मल बहाली की जाए। उन्होंने मुतालबा किया है और ऐसे किसी भी इकदाम को मुस्तरद किया है जिसमें नई दिल्ली को कलीदी इख्तियारात अपने पास रखने की इजाज़त दी गई हो। उन्होंने कहा है कि हम कोई तरमीम शुदा या जुज़वी हिस्सा नहीं बल्कि रियासत की मुकम्मल बहाली का मुतालबा करते हैं। उन्होंने रियासती हैसियत को उसकी असल शक्ल में बहाल करने के लिए आमादा न होने पर मोदी हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा है कि वो हुक्मरानी के लिए अहम महकमों पर अपना कंट्रोल बरकरार रखने की मनसूबाबंदी कर रही है। उन्होंने कहा है कि मोदी हुकूमत अहम महकमों को तरामीम के जरिए अपने बराह रास्त कंट्रोल में रखना चाहती है, जिसे हम कबूल नहीं कर सकते। इस तरह की कमजोर रियासत कांग्रेस के लिए बेमानी और नाकाबिल कबूल है। तारिक हमीद कुर्रा ने इलाके की खुद मुख्तारी को मजीद खत्म करने की किसी भी कोशिश की मजम्मत की है और खबरदार करते हुए रियासती हैसियत की मुकम्मल बहाली के लिए कांग्रेस की गैर मुतज़लज़ल अज़्म का अदा किया है। उन्होंने दफा 370 की मनसूखे का हवाला देते हुए कांग्रेस के मौक़िफ़ का वाज़ेह किया। उन्होंने कहा है कि कांग्रेस ने 5 अगस्त 2019 को इस मामले पर वाज़ेह मौक़िफ़ इख्तियार करते हुए एक करारदाद भी मंजूर की और हम इस मौक़िफ़ पर कायम हैं। भारत में बीजेपी के सीनियर रहनुमा और माहिर इक़्तिसादियात सुब्रमण्यम स्वामी ने अडानी ग्रुप पर रिश्वत सतानी के इल्ज़ामात के तनाजुर में वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी से इस्तीफ़ा देने का मुतालबा करके एक नई बहस छेड़ दी है। तफसीलात के मुताबिक अमरीकी हुकाम की जानिब से अडानी के खिलाफ रिश्वत सतानी और सिक्योरिटीज़ फ्रॉड के इल्ज़ामात के बाद सुब्रमण्यम स्वामी का बयान बीजेपी हुकूमत पर बढ़ते हुए दबाव को ज़ाहिर करता है। स्वामी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट में कहा है कि मोदी को अब अवामी ओहदे से इस्तीफ़ा देना चाहिए। उन्होंने खबरदार किया है कि अमरीकी अदालतों से सामने आने वाले शवाहिद भारतीय हुकूमत की साख को शदीद नुकसान पहुंचा सकते हैं। मोदी का इस्तीफा उनके अपने मौक़िफ़ और बीजेपी की सियासी मुस्तकबिल को मजीद नुकसान से बचाएगा। स्वामी ने 2024 के लोकसभा इंतखाबात में बीजेपी की नाकिस कारकर्दगी के लिए मोदी की गैर मौसर क़यादत को जिम्मेदार करार देते हुए इक़्तिसादी पॉलिसी, बेरोजगारी और ख्वाजा अमूर जैसे बड़े कौमी मसाइल से निपटने पर इसे तनकीद का निशाना बनाया। उन्होंने चीन के बारे में वज़ीर-ए-आज़म के मुतनाज़ा बयानात का हवाला देते हुए वादी गुलवान पर तातुल के दौरान मोदी के बयानात पर अपनी तनकीद को दोहराया। स्वामी ने मोदी के माजी के बयानात का भी हवाला दिया और कहा है कि मोदी ने कोई आया नहीं कहकर भारत माता को धोखा दिया है और चीनियों को क्लीन चिट दे रखी है, जिन्होंने अब तक लद्दाख की तकरीबन 4065 मुरब्बा किलोमीटर ज़मीन पर कब्जा कर रखा है। स्वामी का इस्तीफे का मुतालबा एक ऐसे वक्त में सामने आया है जब अडानी ग्रुप को अमरीका में संगीन इल्ज़ामात का सामना है, जिसमें रिश्वत सतानी और सिक्योरिटीज़ फ्रॉड शामिल हैं। उधर सरकारी तर्जुमान श्रीलंका के ने गुज़िश्ता रोज़ कहा है कि श्रीलंका ने अमरीकी रिश्वत सतानी के इल्ज़ामात के तनाजुर में भारत के अडानी ग्रुप की मकामी सरमायाकारी की तहकीकात शुरू कर दी हैं। सरकारी तर्जुमान नालन अजीतसिया ने सदर अनवर कुमार की नई हुकूमत की पहली काबीना में ब्रीफिंग में कहा है कि वजारत ख़जाना और खारजा दोनों से कहा गया है कि वो भारतीय ग्रुप को दिए गए बुनियादी ढांचे के मनसूबों का जायजा लें। इत्तलात और सेहत के वजीर ने कहा है कि इन 2 रिपोर्टों की बुनियाद पर हम इन मनसूबों के बारे में फैसला करेंगे। अडानी वो पहला गैर मुल्की सरमायाकार था
جس نے 2022 میں اس کی اقتصادی خرابی کے بعد سری لنکا میں سرمایہ کاری کی تھی۔ سابقہ انتظامیہ نے سری لنکا نے فروری 2023 میں جزیرے کے شمال مغرب میں تقریباً $442 ملین کے اڈانی ونڈ پاور کے معاہدے کی منظوری دی تھی، لیکن یہ توسیع منصوبہ ماحولیاتی مسائل پر عدالتی چیلنج کی وجہ سے تاحال تعطل کا شکار ہے۔ ترک صدر رجب طیب اردگان نے کہا ہے کہ ترکیہ غزہ تنازع ختم ہونے تک فلسطینی عوام کی حمایت جاری رکھے گا۔ خبر رساں ادارے کے مطابق انہوں نے گزشتہ روز کابینہ کے اجلاس کے بعد کہا ہے کہ ہم اپنے فلسطینی بھائیوں اور بہنوں کی پوری طاقت اور وسائل کے ساتھ حمایت کریں گے جب تک نسل کشی ختم نہیں ہو جاتی اور غزہ اور فلسطین کو مکمل طور پر آزاد نہیں کر دیا جاتا۔ انہوں نے کہا ہے کہ ترکیہ تمام بین الاقوامی پلیٹ فارم سے فلسطین کی حمایت کر رہا ہے۔ ترک صدر نے کہا ہے کہ ہم اس مشکل وقت میں مظلوم فلسطینی عوام کے لیے اپنے برادرانہ فرض کو پورا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو اور ان کے قاتلوں کے نیٹ ورک کے گرد دائرہ سخت ہوتا جا رہا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ بین الاقوامی فوجداری عدالت نے اسرائیلی وزیر اعظم اور سابق وزیر دفاع کے وارنٹ گرفتاری جاری کیے ہیں، جو ایک بہت بڑی جرأت مندانہ قدم ہے۔ ادھر اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے ادارے کے ترجمان نے کہا ہے کہ ادارے کے سربراہ کو لبنان میں اسرائیل اور حزب اللہ کے درمیان بڑھتے ہوئے تنازع پر سخت تشویش ہے۔ وہ لبنان اور جنگ سے تباہ حال غزہ میں مستقل جنگ بندی کے خواہش مند ہیں۔ امریکہ، یورپی یونین، اقوام متحدہ نے حالیہ دنوں میں اسرائیل اور حزب اللہ کے درمیان جنگ بندی کے لیے زور دیا۔ ایک جانب جنگ بندی کی بات چیت میں تیزی آئی تو دوسری طرف لبنان کی وزارت صحت نے کہا ہے کہ پیر کو اسرائیلی حملوں میں کم از کم 31 افراد شہید ہو گئے ہیں۔ لبنانی مزاحمتی گروپ کا کہنا ہے کہ وہ غزہ میں جاری اسرائیلی جارحیت کے خلاف مظلوم فلسطینیوں کی حمایت میں اسرائیل کے خلاف لڑ رہا ہے۔ پولکر ترک کے ترجمان جیری لانس نے جینوا میں صحافیوں کو بتایا ہے کہ ہائی کمشنر نے ہلاکتوں اور تباہی کو ختم کرنے کے لیے فوری جنگ بندی کے لیے اپنے مطالبے کا اعادہ کیا۔ ان کا یہ بیان ایسے وقت میں آیا ہے جب اسرائیل کی سیکیورٹی کابینہ حزب اللہ کے ساتھ لبنان میں جنگ میں مجوزہ جنگ بندی پر ووٹنگ کرنے والی تھی، جبکہ وائٹ ہاؤس نے امید ظاہر کی ہے کہ جلد جنگ بند معاہدہ ہو جائے گا۔ جیری لانس نے کہا ہے کہ وولکر ترک کو لبنان میں بڑھتی ہوئی کشیدگی پر شدید تشویش ہے۔ انہوں نے صرف 22 سے 24 نومبر کے دوران مبینہ طور پر اسرائیلی فضائی حملوں میں 8 بچوں اور 19 خواتین سمیت کم از کم 97 افراد کی شہادت کا جانب اشارہ دیا۔ لبنان اور اسرائیل میں جنگ بندی کا اعلان امریکی صدر جو بائیڈن نے کیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ جنگ بندی کا معاہدہ دائمی دشمنی کے خاتمے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ جنگ بندی کے معاہدے پر عمل درآمد آج صبح سے ہونا تھا۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق برطانوی وزیر اعظم نے بھی کہا ہے کہ جنگ بندی لبنان اور شمالی اسرائیل کی شہری آبادیوں کو سکون فراہم کرے گی۔ انہوں نے کہا ہے کہ گزشتہ چند مہینوں کے دوران جنگ کی وجہ سے ناقابل تصور نتائج کا سامنا کرنا پڑا۔ معاہدے کو لبنان میں دیر پا سیاسی حل میں تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ کیئر سٹارمر کا کہنا تھا کہ شہریوں کے گھروں کو واپسی سے سرحد کے دونوں طرف کمیونٹیز کو تعمیر نو کی اجازت ملے گی۔ انہوں نے کہا ہے کہ برطانیہ مشرق وسطیٰ میں پائیدار امن کے لیے کوششیں جاری رکھے گا۔ ہمیں غزہ میں جنگ بندی کے معاہدے کی طرف جانے کی اشد ضرورت ہے۔ اس سے قبل امریکی صدر جو بائیڈن نے اسرائیل اور حزب اللہ کے درمیان جنگ بندی کا اعلان کیا تھا۔ غیر قانونی طور بھارت کے زیر قبضہ جموں کشمیر میں لوگوں کو بجلی کی طویل و غیر اعلانیہ کٹوتیوں کا سامنا ہے، جس سے علاقے میں روزمرہ کی زندگی اور معاشی سرگرمیاں شدید متاثر ہو رہی ہیں۔ تفصیلات کے مطابق کشمیر پاور ڈیولپمنٹ کارپوریشن لمیٹڈ نے کہا ہے کہ مقبوضہ علاقے میں بجلی کی طرف 2200 میگا واٹ تک پہنچ چکی ہے، جبکہ سپلائی صرف 1500 میگا واٹ رہ گئی ہے۔ شہریوں اور تاجروں نے بجلی کی عدم فراہمی پر شدید مایوسی کا اظہار کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے پہلے ہی کہا تھا کہ شہریوں کو موسم سرما کے دوران بجلی کی بندش کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ اسمارٹ میٹر والے علاقوں میں لوگوں کو بلا تعطل بجلی کی فراہمی کی امید تھی، تاہم ان علاقوں میں بھی بجلی کی کٹوتی کا سلسلہ جاری ہے۔ کشمیر ٹریڈ الائنس کے صدر اعجاز شاہدار نے بتایا ہے کہ بجلی کی کٹوتی سے ان کا کام خاص طور پر چھوٹے کاروبار جو پہلے ہی سے مالی طور پر مشکلات کا شکار ہیں شدید متاثر ہو رہی ہیں۔ انہوں نے بغیر میٹر والے علاقوں میں سمارٹ میٹرز نہ لگانے اور اس کا الزام صارفین پر عائد کرنے پر بھی حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ مقبوضہ کشمیر میں پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی صدر محبوبہ مفتی نے بھارت میں مسلمانوں کو درپیش بڑھتے ہوئے خطرات پر گہری تشویش کا اظہار کیا ہے۔ محبوبہ مفتی نے ایکس پر ایک پوسٹ میں کہا ہے کہ بھارت بھر میں مسلمانوں کی عزت، جان و مال اور عبادت گاہوں پر حملے ہو رہے ہیں، جس سے بلا لحاظ مذہب و ملت تمام شہریوں کے لیے مساوی حقوق کی آئینی ضمانت مجروح ہو رہی ہے۔ محبوبہ مفتی نے اتر پردیش کے علاقے سنبھل میں حالیہ تشدد کا ذکر کیا ہے، جہاں ایک تاریخی جامع مسجد کے سروے کی حکومتی کوشش کے خلاف احتجاج کے دوران 4 مسلمانوں کو قتل کیا گیا۔ سروے کا مقصد یہ معلوم کرنا تھا کہ آیا مسجد مندر کی جگہ پر تعمیر کی گئی ہے یا نہیں۔
महबूब मुफ्ती ने संभल के इस सूरत हाल को इस तल्ख हकीकत की वाज़ेह याद दहानी करार दिया जिसका सामना मुसलमानों को आज पूरे भारत में करना पड़ रहा है। उन्होंने कहा है कि तमाम मजहबी मकामात को 1947 वाली सूरत हाल पर बरकरार रखने की भारतीय सुप्रीम कोर्ट की वाज़ेह हिदायत के बावजूद मसाजिद के नीचे मंदिरों की तलाश जारी है। उनका कहना है कि आईनी इक़दार और कानून की हुक्मरानी का इन्हितात गहरी तशवीश का बाइस है। उन्होंने खबरदार किया है कि अगर ये रुझान जारी रहा तो भारत अपनी मुनफरद शनाख्त खो देगा। जिला कठुआ में सड़क के एक हादसे में भारतीय पुलिस का एक एहलकार हलाक हो गया है। तफसीलात के मुताबिक पुलिस एहलकार लियाकत अली अपनी निजी कार में सवार था और जिला के इलाके करूरा के करीब उसकी कार सड़क से फिसलकर गहरी खाई में जा गिरी जिससे वो मौका पर ही हलाक हो गया। पुलिस का कहना है कि इमदादी कारकुनों ने लाश को बरामद करके पोस्टमार्टम के लिए सब डिस्ट्रिक्ट अस्पताल मुंतकिल कर दिया है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के सीनियर रहनुमा मीरवज उमर फारूक ने भारतीय रियासत उत्तर प्रदेश में मस्जिद के सर्वे के दौरान पुलिस के हाथों 4 मुस्लिम नौजवानों के कत्ल की शदीद मजम्मत की है। सुंबल में शाही जमा मस्जिद के अदालती हुक्म पर सर्वे की मुखालफत करने वाले मुसलमान मुजाहिरीन पर भारतीय पुलिस की फायरिंग से 3 अफराद नईम, बिलाल और नोमान जहां बक हो गए थे। बादजा 19 साल एक और नौजवान जख्मों की ताब न लाते हुए चल बसा था। पुलिस की तरफ से मुस्लिम नौजवानों के कत्ल के खिलाफ बड़े पैमाने पर गम और गुस्से की लहर फैल गई थी और भारत भर में हिज़्ब इख्तिलाफ के सियासी लीडरों ने शदीद रद्द-ए-अमल जाहिर किया था। इसी हवाले से मीरवज उमर फारूक ने भी श्रीनगर में एक बयान में इस वाक़े की मजम्मत की है।